बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। महंगाई का जन मेडिसिन मार्केट भी पहुंच गया। जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में इजाफा हो गया। शुगर के मरीजों के लिए इंसुलिन 41 से 70 रुपए तक महंगी कर दी गई। इंसुलिन की कीमत 874 से बढ़कर 915 रुपए तक जा पहुंची। इंसुलिन की कीमत 694 से बढ़कर 764 रुपए तक जा पहुंची। अवेनिप आई ड्रॉप 41 रुपए बढ़कर 415 रुपए का हो गया। ट्राई ऑप्टिल 50 गोलियों का पैकेट 357 रुपए का हो गया। स्कोट प्लस 10 गोलियों का पैकेट 16 रुपए महंगा हो गया। स्कोट 30 गोलियों का पैकेट 6 रुपए महंगा हो गया। बात करते हैं कोरोना वायरस की। फैसलाबाद में कोरोना के हमले जारी। 24 घंटों के दौरान मजीद 3 मरीज जाँ बहक, जबकि 66 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। ये रिपोर्ट देखिए। फैसलाबाद में कोरोना के हमले जारी। 24 घंटों के दौरान मजीद 3 मरीज जाँ बहक, जबकि 66 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। महकमे सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक जिला भर में 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बत आने का तनासुब 5% रहा, जबकि मुतासरा अफराद की तादाद 21,214 हो गई। 208 मरीज अस्पतालों में जेरे इलाज हैं। उधर कोरोना के वार ताहाल टोबा टेकसिंग में जारी हैं। शहर और जिला में गुज़श्ता 24 घंटों में नए 7 केसेज रिपोर्ट हुए। टोबा टेकसिंग में मजमूई तौर पर 94 केसेज हो गए। 85 मरीज घरों में क्वारंटीना कर रहे हैं, जबकि DHQ अस्पताल में वबा से मुतासरा 9 मरीज जेरे इलाज हैं, जबकि झंग में 11, चनियोट में 10 मजीद मरीज रिपोर्ट हुए। NCOC का एक और अहम कदम, असातिज़ा की वॉक इन वैक्सीनेशन शुरू कर दी गई। असातिज़ा किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर से वैक्सीन लगवा सकते हैं। असातिज़ा के पास शिनाख्ती कार्ड, इदारे का लेटर और टीचर कार्ड होना जरूरी है। चनियोट पुलिस अफसरान और अहलकारों को कोरोना वैक्सीन लगाने का अमल जारी। 30 साल से जायद उम्र के अफसरान और जवानों को वैक्सीनेशन करवाई जा रही है। DPO चनियोट बिलाल जफर का कहना है, तमाम अफसरान और जवानों को मरहलावार वैक्सीनेशन करवाई जाएगी। बच्चे हो जाएं तैयार, 7 जून से तालीमी इदारे खुल जाएंगे। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास ने तस्दीक कर दी। बोले 7 जून से कबल तमाम असातिज़ा वैक्सीनेशन करवाएं। इस बार तालीमी इदारों में गर्मी की छुट्टियां भी कम होंगी, और जबकि गर्मी की छुट्टियां सिर्फ 2 से 3 हफ्तों के लिए हो सकती हैं। आपको अपडेट करें इस हवाले से। अहम खबर है कि बच्चे हो जाएं तैयार, 7 जून से तालीमी इदारे खुल जाएंगे। सूबाई वजीर तालीम मुराद रास ने तस्दीक कर दी। बोले 7 जून से कबल तमाम असातिज़ा वैक्सीनेशन करवाएं। इस बार तालीमी इदारों में गर्मियों की छुट्टियां कम होगी। हो सकता है गर्मियों की छुट्टियां सिर्फ 2 या 3 हफ्तों के लिए हों। जाली पुलिस मुकाबले में मारे गए 2 भाइयों का मुकदमा दर्ज कराने के लिए दर बदर ठोकरें खाती मां मर गई। इंसाफ फिर भी ना मिला। बच्चों की हलाकत और बीवी की मौत का दुख समेटे बाप हसूल इंसाफ के लिए ठोकरें खाने पर मजबूर है। देखिए रिपोर्ट। 18 अगस्त 2015 को थाना फैक्ट्री एरिया में 21 साला सोहेल और 19 साला शाहजेब को पुलिस मुकाबले में कत्ल किया गया था, जिस पर नासिर हबीब एडवोकेट का कहना है कि साबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज आबद हुसैन कुरैशी को लवाहिकीन की जानिब से जुडिशल इंक्वायरी की दरख्वास्त दी गई और साबिक इलाका मजिस्ट्रेट राना राशिद अली ने 8 माह इंक्वायरी के बाद मुकाबले को जाली करार दिया था। साबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज आबद हुसैन कुरैशी ने जून 2016 में पुलिस अफसरान और अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया था, जिसमें नदीम अंजुम SHO थाना फैक्ट्री एरिया, कांस्टेबल फरहान खान, कांस्टेबल जहीर आलम, कांस्टेबल तारक महमूद, कांस्टेबल नियामत अली, कांस्टेबल ड्राइवर शहजाद अहमद, सब इंस्पेक्टर रियाज अहमद, सब इंस्पेक्टर जफर जमान SHO थाना सरगोदा रोड, ईरम रजा शाह, SHO थाना समनाबाद खलील घुमल शामिल हैं। मगर पुलिस अफसरान ने इलाका मजिस्ट्रेट के फैसले को निगरानी में ले गए और फिर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नवीदो जुमा ने 10 दिसंबर 2020 को निगरानी अपील खारिज कर दी, मगर ताहाल मुकदमा दर्ज नहीं किया जा सका। सब पुलिस वालों को नोटिस हुए, ये आए, अदालत में पेश हुए, तो उसमें जज साहब ने जो नवीदुज़्ज़मान साहब का फैसला था उनको बरकरार रखते और आबद हुसैन कुरैशी साहब जिन्होंने एक्शन लेने के लिए CPO कहा था, उन्होंने फिर ये आर्डर पास किया सेशन जज नारा मसूद साहब ने CPO को कि इनके खिलाफ जो आबद हुसैन कुरैशी साहब का फैसला था, जिस अदालत का फैसला था सेशन जज का, उसको अमल दरामद किया जाए। और ताहाल ये फैसला हुआ था 12/4/2021 को। राना मसूद साहब जो सेशन जज हैं उन्होंने CPO को कहा था कि एक्शन लो। ताहाल अभी 1 माह से ज़्यादा हो गया है और वो जो मुद्दई है वो सारे फैसले अदालतों को उठाए फिर रहा है और CPO इस पर कोई नोटिस नहीं ले रहा है। मुद्दई तारक महमूद का कहना है कि गुज़िश्ता 6 साल से इंसाफ के लिए ख्वार हो रहे हैं। चीफ जस्टिस, वजीर आजम, वजीर आला और IG इंसाफ दिलवाएं। 2016 से फिर रहे हैं, कोई इंसाफ नहीं मिल रहा है। हमारी ये अपील है, हमें इंसाफ मिलना चाहिए।
वज़ीर आज़म साहब है, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट है, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट है, IG पंजाब है, और उसके बाद अब वज़ीर आला है कि हमें इंसाफ मिलना चाहिए। तारिक महमूद का मजीद कहना है कि साबिक SHO इरम रजा शाह की जानिब से माफ़ी मांगी गई थी, जिसे मानने से इनकार कर दिया गया था। 6 साल से हसूल इंसाफ के लिए ख्वार होता तारिक महमूद आला हुकाम की तवज्जो का तलबगार है। कैमरामैन कमर बुटा के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। फैसलाबाद में हाउसिंग बायलॉज की खिलाफ वर्जी जारी। FDA की हदूद में 11 गैर कानूनी कॉलोनीज ने जन्म ले लिया। ली गई नाही कवायद और ज़वाबित पर अमल किया गया। FDA का ग्रैंड ऑपरेशन, दफातर सील कर दिए गए, दीवारें और गेट गिरा दिए गए। FDA की हदूद में बनने वाली गैर कानूनी कॉलोनियों में पाम वैली एग्जीक्यूटिव रॉयल गार्डन, असद विलास और जुनेद गार्डन, सईद विलास, अलनूर सिटी, रहीम गार्डन और मदीना वैली, नासिर ब्लॉक, गुलबर्ग वैली और अब्दुल्ला वैली शामिल हैं। इन कॉलोनियों के डेवलपर्स ने मंजूरी ली, नाही कवायद और ज़वाबित पर अमल दरामद किया, हाउसिंग बाय लॉज की खिलाफ वर्जी की गई। FDA ने ग्रैंड ऑपरेशन करके दफातर सरबमुहर कर दिए, दीवारें और गेट भी गिरा दिए गए। तामीराती काम रोक कर खरीदो फरोख्त पर भी पाबंदी आयद की, जबकि यूटिलिटी सर्विसेज भी नहीं मिलेंगी। स्टेट ऑफिसर इम्तियाज अली गुराया की सरबराही में इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर्स असलम गुज्जर और दीगर ने कार्रवाई की। तो अब परचून वालों को भी टैक्स अदा करना होगा। FBR ने बजट में 50,000 रिटेलर्स को टैक्स नेट में लाने का हदफ मुकर्रर कर लिया। मुल्क भर में रिटेलर्स की मौजों के दिन थोड़े रह गए। FBR ने परचून वालों को टैक्स के जाल में फंसाने का पूरा प्लान बना लिया। FBR ने बजट में 50,000 रिटेलर्स को टैक्स नेट में लाने का हदफ मुकर्रर किया है, जिसके लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा। बजट में रिटेलर्स को पॉइंट ऑफ सेल्स के जरिए रजिस्ट्रेशन कराने पर टैक्स रियायत देने की सिफारिश की गई। पॉइंट ऑफ सेल्स लगाने वाले रिटेलर्स पर सेल्स टैक्स की शरह में कमी की तजवीज़ है, जबकि छोटे रिटेलर्स के लिए फिक्स टैक्स की स्कीम पर भी गौर किया जा रहा है। परचून फरोशों ने FBR की तजवीज़ की मुखालफत कर दी। कहते हैं पहले ही कारोबार नहीं, टैक्स लगने से रही सही कसर भी निकल जाएगी। एक तो महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है भाईजान, और जो मार्जिन की शरह है वो बहुत कम है, तो जिसकी वजह से टैक्स नहीं होना चाहिए। ये बड़े बड़े ताजिरों के लिए होना चाहिए, ये छोटे ताजिरों के लिए तो नहीं बिल्कुल होना चाहिए। ज़राए का कहना है कि पॉइंट ऑफ सेल्स के जरिए रसीद हासिल करने वाले सारिफीन के लिए कैश बैक की तजवीज़ है, जबकि क्रेडिट कार्ड के जरिए बिल अदा करने वालों के लिए भी इनामी स्कीम पर गौर किया जा रहा है। माहिरीन कहते हैं कि रिटेलर्स को टैक्स नेट में लाना FBR के लिए बड़ा चैलेंज साबित होगा, इसलिए टैक्स निज़ाम को आसान बनाना पड़ेगा। अल्लामा इकबाल कॉलोनी में वज़ीर मुमलिकत इत्तलात और नशरियात मियां फ़ारूक हबीब और MPA मियां वारिस अजीज ने कम्युनिटी सेंटर का संगे बुनियाद रखा। ये रिपोर्ट देखिए। फैसलाबाद के इलाका अल्लामा इकबाल कॉलोनी में वज़ीर मुमलिकत मियां फ़ारूक हबीब और MPA वारिस अजीज ने कम्युनिटी सेंटर शादी हॉल का संगे बुनियाद रखा, जिसमें गरीब बच्चे बच्चियों की फ्री शादी की जाएगी। इनका कहना था कि जल्द ही इस इलाका में लड़कियों के लिए दस्तकारी स्कूल बनाएंगे। हल्का की अवाम के इफलाह के लिए तमाम मनसूबे जल्द पूरे किए जाएंगे। साडी इज्जत सब कुछ तुहाडे नाल साझा है और इंशाअल्लाह ये साझा ही रहेगा। सानू तुहाडी दुख तकलीफ का भी एहसास है और जेड़े वादे असीं तुहाडे नाल कीते ने वो वादे भी इंशाअल्लाह पूरे होंगे। वज़ीर मुमलिकत मियां फ़ारूक हबीब का मजीद कहना था कि कम आमदनी वाले लोगों के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान जल्द घर बनवाकर आसान अक़सात पर फराहम करेंगे। आप सबको इमरान खान इंशाल्लाह हम आपको आसान शराइत पे 1 से 20 लाख रुपए तक का कर्जा देने जा रहे हैं, जिसमें आपका कोई घर गिरवी नहीं रखेगा, बल्कि जो आपका वादा होगा उसकी बुनियाद के ऊपर आपको पैसे दिए जाएंगे और आप सब अपना अपना कारोबार करेंगे और इंशाल्लाह आगे मजीद नौकरियां लोगों को देंगे। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात और नशरियात ने हल्का का दौरा किया और लोगों को मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई। कैमरामैन तसव्वुर अब्बास के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। फैसलाबाद तहसील कौंसिल सदर की जानिब से खिदमत आपकी दहलीज पर चीफ ऑफिसर मोहम्मद अशरफ मलिक ने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज कर दिया। कहते हैं कि दही इलाकों में सफाई सुथराई होगी, वॉल चौकिंग का खात्मा किया जाएगा। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल रहमान। चीफ ऑफिसर तहसील कौंसिल सदर मोहम्मद अशरफ मलिक का कहना है कि शहरी इलाकों की तरह अब देही इलाके भी साफ सुथरे होंगे। सफाई मुहिम की तस्वीर हेड ऑफिस शेयर की जाएंगी। बाकायदा जो है इंफॉर्मेशन वो ऊपर CM और चीफ सेक्रेटरी तक डेली बेसिस पे जारी है। हम डेली बेसिस पे हमारे जो स्टाफ है वो काम कर रहा है। तो हमने जो हमारे पास चूँकि व्हीकल की प्रॉब्लम है, तो हमने जो ऑटो रिक्शा हैं वो हमने हायर किए हैं, वो हमारे रूरल एरिया में काम कर रहे हैं।
چیف آفیسر نے مزید کہا کہ ان کے پاس صفائی اور دوسرے کاموں کے لیے مشینری موجود نہیں، جو بڑا مسئلہ ہے۔ اس کا حل یہ نکالا گیا کہ اب رکشوں پر کوڑا کرکٹ اٹھایا جائے گا۔ حکومت پنجاب کی طرف سے اور ہمارے جناب ڈپٹی کمشنر صاحب کی ہدایت کے مطابق یہ 3 ویک کا پروگرام کل سے سٹارٹ ہو چکا ہے، جو پورے پنجاب میں جاری رہے گا۔ اس میں جو کلیننس ہے، وائٹ واش ہے، آفس کی جو کلیننس ہے، اس کی صفائی وغیرہ، ڈرینیج وغیرہ، سیوریج، یہ تمام ایکٹیویٹی جو ہے وہ جاری رہے گی۔ حکام کی جانب سے اندیا دیا گیا کہ 3 ہفتے یہ مہم جاری رہے گی۔ اس دوران بیشتر عوامی مسائل حل ہو جائیں گے۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ عبدالرحمان، سٹی 41۔ اسپورٹس کمپلیکس چک جھمرا کی تعمیر میں ناقص اور غیر معیاری تعمیراتی میٹیریل کے استعمال کا شبہ، تعمیراتی کام روک دیا گیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ یہ ہے تحصیل سپورٹس کمپلیکس چک جھمرا۔ 58 ملین روپے کے اس منصوبے کی تعمیر مالی سال 2019-20 میں شروع ہوئی، لیکن تاحال مکمل نہیں ہو سکا۔ کمپلیکس میں ناقص اور غیر معیاری میٹیریل کے استعمال کے شبے پر تعمیراتی کام روک دیا گیا۔ ڈائریکٹوریٹ آف ڈیولپمنٹ کی ٹیکنیکل ٹیم نے سیمپلز بھی لے لیے۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی نے ٹیم کے ہمراہ منصوبے کا جائزہ لیا اور صورتحال پر شدید برہمی کا اظہار بھی کیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی نے سٹی 41 سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میٹیریل ناقص یا کوئی بھی کمی بیشی ہوئی تو معاملہ اینٹی کرپشن کو بھیجا جائے گا۔ جو اس وقت کام کی کوالٹی اس سے بالکل بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہوں، اور جو ہمارے ٹیکنیکل یہاں آفسر ہیں ان کو میں نے ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ اس کی اسیسمنٹ کر کے رپورٹ بھیجیں، اور اس میں اگر شارٹ کمنگز پوائنٹ آؤٹ ہوتی ہیں تو ہم اس کو اینٹی کرپشن کو بھیج رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی نے ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ طاہر کو تحقیقات کا حکم دیا ہے، جو ڈپٹی کمشنر کو رپورٹ پیش کریں گے، جس کی روشنی میں محکمہ انکوائری یا کیس اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کو بھیجا جائے گا۔ ناقص مٹیریل کے شبہ کے اوپر انکوائری کا آغاز تو کر دیا گیا ہے، مگر دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس انکوائری کے دیگر منصوبوں کے اوپر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں سابق وفاقی وزیر اعجاز الحق کی معروف بزنس مین میاں عثمان رفت کی رہائش گاہ پر آمد۔ ایڈوکیٹ رفت قادری اور میاں منیر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ یوم تکبیر کے حوالے سے پریس کانفرنس کی۔ تفصیلات دیکھیے حنان بخاری کی رپورٹ میں۔ ینگ ٹریڈرز کے صدر محمد حمزہ اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ یوم تکبیر پر اعجاز الحق کا کہنا تھا کہ یہ اللہ کی کرم نوازی ہے، جس ملک میں سوئی نہیں بنتی تھی اللہ نے اسے ایٹمی طاقت بنا دیا، جس پر وہ نواز شریف، افواج پاکستان اور تمام ان طاقتوں کا جن کی وجہ سے ملک ایٹمی طاقت بنا، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ یہ ملک جو کہ ایک سوئی بھی نہیں بنا سکتا تھا، اس کو اللہ تعالیٰ نے نیوکلیئر بنایا، اور پاکستان کے سر پہ 1.5 ارب مسلمانوں کی پگڑی جو ہے وہ ہمارے سر پہ رکھی کہ یہ آج پاکستان کی نمبر 1 فوج، پاکستان کا نمبر 1 نیوکلیئر پروگرام یعنی اور میزائل پروگرام جو بعد میں آیا کہ جس نے پاکستان کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کشمیر اور فلسطین میں جو مظالم ہو رہے ہیں اس پر انسانی حقوق کی تنظیمیں اور اقوام متحدہ خاموش ہے۔ جب پاکستان پر بھارت کے ساتھ تجارت کھولنے کا زور دیا گیا تو وزیر اعظم عمران خان کا فیصلہ سن کر خوشی ہوئی کہ جب تک بھارت 17A کی شک ختم نہیں کرتا اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت نہیں دیتا تب تک اس کے ساتھ تجارت نہیں کی جائے گی۔ اتنی بے دردی کے ساتھ اور اتنا تشدد اور ظلم جتنا آج فلسطین میں اور کشمیر میں ہو رہا ہے دنیا کے کسی حصے میں نہیں ہو رہا، اور بڑے بڑے ہیومن رائٹس کے جو علم بردار ملک ہیں وہ خاموش بیٹھے تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ اعجاز الحق کا کہنا تھا کہ امید ہے مستقبل میں پاکستان ترقی کی منازل طے کرے گا۔ کیمرامین قمر بوٹا کے ساتھ حنان بخاری، فیصل آباد۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام یوم تکبیر کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مقامی لیگی رہنماؤں نے کیک کاٹا اور ملک کی سلامتی کے لیے دعا کی۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ لیگی رہنما چودھری راشد فاروق کی رہائش گاہ پر منعقدہ تقریب میں عامر شہزاد سمیت مقامی عہدیداروں نے شرکت کی۔ یوم تکبیر کی تقریب میں کیک کاٹا گیا اور ملک کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ آج کا دن جو ہے ہمارے لیے ایک ناقابل تسخیر دن ہے کہ جہاں پر میاں نواز شریف نے 28 مئی 1998 کو 5 ایٹمی دھماکے کر کے پاکستان کو 7ویں ایٹمی قوت بنایا۔ یہ دن ہمارے لیے، ہمارے پاکستان کی سلامتی کے لیے ایک بہت بڑا دن ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چودھری راشد فاروق اور عامر شہزاد کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا کر دنیا میں قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اس دن میں ہمارے قائد محمد نواز شریف صاحب نے پوری دنیا کے دباؤ کو اور بہت سی مراد کے لالچ کو پس پش ڈالتے ہوئے پاکستان میں ایک ایسا اچھا ڈیسیژن لیا
جس سے ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کو بھی جو ہے وہ بہت زیادہ پروٹیکشن ہوئی۔ یوم تکبیر کی تقریب میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صحت یابی کے لیے بھی دعا کی گئی۔ کیمرہ مین راشد علی کے ساتھ وسیم احمد، سٹی 41۔ فیصل آباد میں یوم تکبیر پر مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ ڈویژنل صدر مسلم لیگ نون حاجی اکرم انصاری کے دفتر میں یوم تکبیر پر کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں سابق ایم این اے میاں عبد المنان، سابق ایم پی اے حاجی الیاس انصاری، سابق ایم پی اے ڈاکٹر نجمہ افضل، سٹی یوتھ ونگ عاطف کسانہ، ایم پی اے خالدہ منصور نے شرکت کی۔ اس موقع پر وطن عزیز کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ پاکستانیوں کو، پاکستان مسلم لیگیوں کو اور خصوصاً اسلامی امہ کو آج تمام کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آج کا دن جیسے ہم 14 اگست مناتے ہیں اسی طرح آج کا دن بھی ہم منا رہے ہیں۔ میاں حماد ذوالفقار کے ڈیرے پر بھی تقریب کا انعقاد ہوا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ملکی دفاع کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جائیں گے۔ مسلم لیگ نون کی حکومت نے ماضی میں بھی تمام تقاضے پورے کیے، جبکہ مستقبل میں بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ آج 28 مئی یوم تکبیر کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی ہے حاجی اکرم انصاری صاحب جو ڈویژنل پریزیڈنٹ ہیں ان کے ڈیرے پر، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارے لیے نہیں بلکہ پورے پاکستانی قوم کے لیے 72 سالہ تاریخ میں ایک انقلاب آفرین دن ہے اور ہمیشہ پاکستان کی تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ لیگی ارکان کا موقف تھا کہ جرت اور بہادری سے دباؤ برداشت کرتے ہوئے ایٹمی دھماکے کرنا ایک بڑا قدم تھا جس سے پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہو گیا۔ کیمرہ مین محمد ادریس کے ساتھ عبد الرحمان، سٹی 41۔ مصطفی فورم کے زیر اہتمام SOS ولیج میں مقیم بچوں کے لیے عید ملن پارٹی کے سلسلے میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ننھے منھے بچے گفٹ لے کر خوش دکھائی دیے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل کے زیر اہتمام SOS ولیج میں مقیم بے سہارا اور یتیم بچوں کے لیے عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں PTI رہنما نے بھی شرکت کی۔ ان کی جانب سے ننھے منھے بچوں میں گفٹ تقسیم کیے گئے۔ چیئرمین مصطفی فورم انٹرنیشنل رانا سجاد اور PTI رہنما اظہر سندھو کا کہنا تھا ادارے کی جانب سے ایسی کاوشیں کی جاتی ہیں۔ آج بچوں سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ یہ بچے پاکستان کا مستقبل ہے اور ان کی بہتری کے لیے ہمیشہ کوشاں رہیں گے۔ یتیم بے سہارا بچوں پہ ہاتھ رکھنا یہ سنت رسول اپنا فرض ہے۔ یہ ہمارے بھائی بھی ہیں، بچے ہیں، بہنیں ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالی جہاں تک یہ آج یوم تکبیر ایٹمی قوت بنا تھا آج کے دن پاکستان، ہم نے عید ملن پارٹی اور یہ یوم تکبیر کے حوالے سے آج بچوں میں گفٹ تقسیم کیے ہیں۔ کووڈ کی وجہ سے ہم اس میں ذرا لیٹ ہو گئے، ہم وہ کر نہیں سکتے، لاک ڈاؤن تھا۔ ہمیں جب ٹائم ملا ہم آئے ہیں، جو مصطفی فاؤنڈیشن والے ہیں انہوں نے ہمیں کال کی تھی، ہم نے اس میں بھرپور تعاون کیا ہے۔ بچوں میں آج زیادہ ٹائم سپینڈ کرنا تھا، صرف کووڈ کی وجہ سے ہم تھوڑا ٹائم سپینڈ کر سکے ہیں اور ان کی خوشیوں میں ہم شریک ہوئے ہیں۔ گفٹ لے کر بچوں کے چہروں پر خوشی دیدنی تھی۔ ان کا کہنا تھا ہمارے ادارے میں مہمان آئے، بہت اچھا لگا۔ بچوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ ایسی مزید تقریبات ادارے میں ہوتی رہنی چاہیے تاکہ انہیں بھی انجوائے کرنے کا موقع ملتا رہے۔ آج ہمارے ادارے میں گیسٹ آئے، انہوں نے ہمیں گفٹ دیا، ہمیں بہت اچھا لگا۔ ہمارے ادارے میں مہمان آئے، ہمیں گفٹ دیا، ہمیں بہت اچھا لگا۔ ہمارے جو سے گیسٹ آئے تھے ہمیں اتنا مزہ آیا ان لوگوں سے۔ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ اگلی بار بھی وہی آئیں، ہمیں اتنا مزہ آ رہا تھا ان لوگوں کے ساتھ۔ تقریب میں مصطفی فورم انٹرنیشنل سے حاجی لیاقت علی تنویر، ضیاء اللہ نیازی، احسان لودھی، ملک زین العابدین ملک، امجد کلیم اللہ نیازی نے شرکت کی۔ مصطفی انٹرنیشنل فورم کے زیر اہتمام آج SOS ولیج میں بچوں کو گفٹ دیتے ہوئے اس بات کا عزم کیا گیا کہ وہ ہمیشہ ان بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے کوشاں رہیں گے تاکہ ان ننھے منھے بچوں کا مستقبل بہتر ہو اور یہ معاشرے کے لیے ایک اچھے شہری ثابت ہوں۔ کیمرہ مین عبد الرحمان کے ساتھ شاہدہ گمن، فیصل آباد۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا